अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम वसीम मलिक है। आज तारीख है 6 अक्टूबर 2024 और बिल आखिर 24 घंटे से भी ज़ायद अरसे के बाद अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो मंजर आम पे आए हैं। और मंजर आम पे कहाँ आए हैं? जहाँ KP असम्बली का इजलास हो रहा था। और इन 36 घंटों में अली अमीन गंडापुर साहब कहाँ थे? लापता थे, खुद साख्ता रोपोशी में थे, अगवा कर लिए गए थे, किसी को कुछ नहीं पता। सब अंदाजे लगाए जा रहे हैं। और जो शख्स इस सारी सूरत हाल का सामना कर रहा था उसने भी KP असम्बली में जाकर बताया कि वो KP हाउस इस्लामाबाद में मौजूद था, सारी रात वहाँ पर रहा। अब इस सारे मामले के बाद उन्होंने एक तकरीर भी की। इंतहाई अहम तरीन तकरीर ये इसलिए समझी जा रही थी कि गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान जो पूरी एक सूरत हाल थी इंतहाई गैर यकीनी की, कि एक सूबे का जो वज़ीर आला है वो दूसरी मरतबा लापता हो चुका है। और फिर KP हाउस में जिस तरह रेंजर्स ने धावा बोला और पूरा वो एपिसोड हुआ, उसके बाद ये तसव्वुर किया जा रहा था कि अली अमीन गंडापुर साहब अगर मंजर आम पे आए हैं तो वो गरजेंगे, बरसेंगे, सच बोलेंगे और बताएंगे कि उनके साथ क्या हुआ। मगर उन्होंने बड़ी ही खूबसूरती से सारा मलबा डाला IG इस्लामाबाद के ऊपर और उसके बाद धमकियां भी दी, जो उनका एक टिपिकल स्टाइल है उसमें। और उसके बाद वो तकरीर में उन्होंने दीगर नुकात भी उठाए कि वो किस तरह मुख्तलिफ मुश्किलात का सामना करते हुए, हर्डल्स को अबूर करते हुए वो डी चौक पहुँचे। और उसके साथ साथ उन्होंने अपनी तकरीर के आखिर में एक छोटा सा क्लू ये दिया कि शायद वो किसी यकीन दहानी के साथ वापस लौटे हैं और उन्हें कोई यकीन दहानी कराई गई है। और ये भी कहा गया कि बहुत जल्द बड़े फैसले होंगे और जो फैसला साज हैं वो अब सर जोड़ कर बैठेंगे और मुल्क को जो है वो अब इस्लाह की जानिब आगे बढ़ना चाहिए। ये सब होना था कि उसके बावजूद अब हम देख रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो खासे तनकीद की जद में हैं। सोशल मीडिया के जितने भी प्लेटफॉर्म्स हों, अब इस पर मुख्तलिफ TV टॉक शोज़ होंगे और ये उन लोगों के लिए भी सुबकी का सामना करना पड़ा, यानी कि वो जो लोग किसी सियासी जमात से वाबस्ता नहीं है, जो सिर्फ इसी मुद्दे के ऊपर सवाल उठा रहे थे कि यार ये कौन सी जमहूरियत है, कौन सा माशरा है कि एक सूबे का वज़ीर आला जो 2 तिहाई अक्सरियत लेकर वज़ीर आला मुंतखब हुआ है वो इस तरह 2 मरतबा लापता कर दिया जाए और कुछ पता ना हो, मुतजाद उनके हवाले से इंफॉर्मेशन हों, KP हाउस में यूं जैसे धावा बोला गया हो और उसके बाद आकर वो इस तरह की तकारीर करें। अब इस सारे मामले में जो एक एंगल डिस्कस किया जा रहा है वो तो ये है, जो हर तरफ यही डिस्कशन हो रही है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो कंप्रोमाइज़ हो गए थे। वो गुज़श्ता रात जो लापता थे, और लापता कौन करता है इस मुल्क में, इस्टाब्लिशमेंट करती है, तो वो उन्हीं के पास थे और वो मैनेज होकर फिर वहाँ पहुँचे और उन्होंने इमरान खान के काज को भी नुकसान पहुँचाया। उन्होंने ये जो एहतजाज का काज था इसको भी नुकसान पहुँचाया। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर है वो अली अमीन गंडापुर पर एक तो एतमाद नहीं करेगा और दूसरा क्या जिस तरह अब वर्कर के लिए कोई नहीं बोला, अली अमीन गंडापुर साहब भी नहीं बोले, यहाँ वर्कर फील्ड में लड़ते रहे, कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो रहनुमा था वो यहाँ पर मौजूद नहीं था। और स्टिल जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वक्त हो रहा है 11:33 का, इस्लामाबाद में अभी भी कुछ मुकामात ऐसे हैं जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स मौजूद हैं और उन्हें गिरफ्तार भी किया जा रहा है। तो इस सारी सूरत हाल में बाकी सारी बातें ठीक है, ये जितना भी ये एक नया एंगल डिस्कस हो रहा है ये बिल्कुल दुरुस्त है, मगर यहाँ पर कहानी अभी पूरी नहीं हुई। कहानी इसलिए पूरी नहीं हुई कि एहतजाज की कॉल दी थी इमरान खान ने, उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब एक काफिले के हमरा आते हैं इस्लामाबाद और अचानक से वो अपने काफिले को छोड़ते हैं और KP हाउस पहुंच जाते हैं। वो KP हाउस क्यों गए, किस सतह पर कम्युनिकेशन हुई, इस सारे मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दीगर लोग मौजूद थे वो कौन थे। और जब वो KP हाउस में गए तो हमने देखा बैरिस्टर गौर साहब जो हैं वो 2 मरतबा KP हाउस गए और KP हाउस गए, वक्त गुजारा। अब अंदर उन्होंने अली अमीन गंडापुर से मुलाकात की होगी या उन लोगों से मुलाकात की होगी जिनकी तरफ अली अमीन गंडापुर साहब ने इशारा किया कि वो जो फैसला साज हैं। तो उसके बाद गौर साहब ने भी कोई कुछ नहीं कहा, अभी तक वो मुकम्मल खामोश हैं। और फिर अली अमीन गंडापुर साहब अचानक से वहाँ बाजियाब होते हैं। अब ये जो सारी तनकीद हो रही है, इमरान खान की कॉल थी, इमरान खान की कॉल के ऊपर भी ये जो कारकुन है वही निकले थे, वो अली अमीन गंडापुर की वजह से तो नहीं निकले। तो कल को जैसे अब ये एक मेरे पास इस हवाले से इतलात नहीं है, तज्जिया है, मतलब दूसरा एंगल इस सारे मामले में सोचने की कोशिश कर रहा हूँ। स्टोरी डेवलप तो तब ही होनी है जब इमरान खान का इस हवाले से कोई मौक़िफ़ सामने आना है। अब ये भी इस हवाले से नहीं कहा जा सकता कि गुज़श्ता रात जो है वो बड़ी खामोशी से, बड़ी पुरसकून गुजरी होगी। मुमकिन है इमरान खान से मुलाकातें भी हुई हों और इस हवाले से शहर इक़्तिदार में खासी क़यास आराई भी है। तो अब जो मैं ये एक चीज़ ड्रा करने की कोशिश कर रहा हूँ कि कल को इमरान खान जो हैं वो जैसे ही उनकी अदालत में पेशी होती है, सहाफ़ी वहाँ पर जाते हैं, तो इमरान खान का कोई भी मौक़िफ़ हो, कोई भी बातचीत हो तो वहाँ से बाहर निकलती है। कल को इमरान खान साहब जो हैं वो अली अमीन गंडापुर के हक़ में बयान दे देते हैं
اور وہ کہتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور جو مشن میں نے سونپا تھا اس پہ وہ پورا اترا ہے. علی امین گنڈاپور KPK کے لوگوں کو لایا ہے اور علی امین گنڈاپور جو ہے وہ ڈی چوک میں بھی پہنچا ہے. تو پھر کیا صورتحال ہوگی؟ اب اسی لیے کیونکہ میں اس بات پہ گزشتہ جب پچھلی بار بھی ایسا ہوا، یعنی علی امین گنڈاپور صاحب سنجانی جلسے میں بھی وقت پہ نہیں پہنچ پائے تھے، اتنی بڑی تعداد میں لوگ نہیں لے کے آئے تھے. سنجانی جلسے کے بعد کی جو صورتحال ہوئی، علی امین گنڈاپور صاحب ایک دن تب بھی لاپتہ تھے، تب بھی وہ کن لوگوں کے پاس تھے. پارلیمنٹ میں بھی حملہ ہوا، نقاب پوش لوگ گئے، MNAs کو گرفتار کیا، اس وقت بھی انتہائی غیر یقینی کی صورتحال تھی. پھر علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں وہ پشاور پہنچ گئے، انہوں نے کچھ ایسی ہی تقاریر ملتی جلتی کی تھی، کوئی براہ راست کسی کا نام نہیں لیا تھا. اور اس کے بعد عمران خان کا کیا سٹیٹمنٹ آیا تھا کہ میں علی امین گنڈاپور کے ساتھ کھڑا ہوں اور علی امین گنڈاپور جو ہے وہ میرے کاز کے لیے بالکل کمیٹڈ ہے. تو اسی لیے جب تک عمران خان کا اس سارے معاملے میں موقف سامنے نہیں آتا تو تب تک یہ پکچر میرے نزدیک مکمل نہیں ہوتی. ہاں یہ بات 100% درست ہے کہ اس سارے معاملے میں جو کارکن ہیں انہیں ان کا تذکرہ کہیں نہیں ہے، وہ گرفتار ہو رہے ہیں، وہ مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. علی امین گنڈاپور صاحب نے بھی ان کا کوئی تذکرہ نہیں کیا اور انہیں اس حکومت کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے. یہ بات 100% درست ہے، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ جو کارکن تھا وہ عمران خان کے کال پہ نکلا تھا، اور اگر عمران خان کا ہی اس ساری ایپیسوڈ میں منشا شامل ہو تو پھر اس کارکن کو بھی پتہ ہونا چاہیے. تو یہ تمام تر معاملات، لیکن اس سارے معاملے میں جو ایک چیز ہے جس پر بات نہیں ہو رہی، دیکھیے کارکن علی امین گنڈاپور اور عمران خان یہ پاکستان تحریک انصاف کا انٹرنل معاملہ ہے. اسے عمران خان جانے جو اس پوری جماعت کے سربراہ ہیں. جو بات ڈسکس ہونی چاہیے تھی جس سے نفرتوں نے مزید جنم لیا ہے وہ ہے خیبر پختونخوا میں ہونے والا رینجر کا حملہ، رینجرز کا دھاوا. ہم جب بھی PTI کا کوئی پروٹیسٹ ہوتا ہے تو جب بھی ہم فیلڈ میں جاتے ہیں تو جو عوام ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ہیں، وہ رینجرز سے نفرت کا اظہار کرتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ 9 مئی ہے، جب عمران خان کو یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ سے رینجرز نے، وہ اس وقت بظاہر تو وہ رینجرز کی یونیفارم میں تھے، اب اس میں تھے لوگ کون وہ بھی ایک الگ سے کہانی ہے. تو اس ایپیسوڈ کے بعد رینجرز سے خاصی نفرت کا اظہار کیا جاتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کی جانب سے. اب یہ معاملہ جو ہے وہ خیبر پختونخوا ہاؤس کا ہے. یعنی اب میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ KPK کے کچھ صحافی ہیں، کچھ نیشنلسٹ ہیں، کچھ دیگر لوگ ہیں، وہ اس سارے معاملے کو جوڑ رہے ہیں کہ اگر KPK کے ہاؤس کے اوپر حملہ کیا گیا ہے تو یہ پشتونوں کی غیرت پر، عزت پر ہاتھ ڈالا ہے رینجرز نے، تو اس سے نفرتیں مزید جنم لیں گی. اس معاملے کو ایڈریس ہونا چاہیے. یہاں پر ہم نے دیکھا کہ ایک جو غالباً یہ جناح ہاؤس تھا، کور کمانڈر ہاؤس تھا، اس کے اوپر جب حملہ ہوا تو وہ بھی، اس کی بھی اتنی ہی اہمیت تھی، اتنی ہی اس کی مذمت ہونی چاہیے جتنی KP ہاؤس. میرے نزدیک تو اسد کیسر صاحب نے آج بالکل درست کہا کہ KP ہاؤس کی جو حرمت ہے وہ جو لاہور کا جناح ہاؤس ہے اسے زیادہ ہے. یہیں پہ ہم نے دیکھا کہ اس ملک کا ایک سابق وزیر اعظم عمران خان، یہاں پر جو ان کا لاہور میں رہائش گاہ تھی زمان پارک میں، اس پر جس طرح ریاستی مشین نے دھاوا بولا، تو کیا ایک ملک کے سابق وزیر اعظم اور اس ملک کے سب سے بڑے سیاستدان، یا میں کسی ازمپشن پہ بات نہیں کر رہا، 8 فروری کے انتخابی نتائج سب کے سامنے ہیں، تو اس کا جو گھر ہے وہ کیا اس کی کوئی حرمت نہیں ہے؟ یا جو چادر اور 4 دیواری کا تقدس پورے ملک میں پامال کیا گیا تھا اس کی کوئی حرمت نہیں تھی؟ تو معاملہ جو ہے اس کو ایڈریس ہونا چاہیے. KP ہاؤس کے معاملے کو کہیں نہ کہیں فل سٹاپ لگنا چاہیے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ روز یہ جو وفاقی حکومت سہولت کاری کر رہی ہے اور جو ہمارے بدقسمتی سے ریاستی ادارے ہیں وہ روز بروز ایک نئی جو مثال ہے وہ سیٹ کرتے جا رہے ہیں، وہ طے کرتے جا رہے ہیں. تو اس کو کہیں نہ کہیں فل سٹاپ لگنا چاہیے، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ KP ہاؤس پر جس طرح رینجرز نے دعویٰ بولا ہے یہ نفرتوں کو مزید جنم دے گا، اور اس کے جو کنسیکوینسز ہیں وہ مزید فی الحال تو آپ کو نظر نہیں آئیں گے، لیکن اگر ہم لارجر کانٹیکسٹ میں دیکھیں تو یہ زیادہ تشویشناک صورتحال ہے. تو بہرحال اب انتظار ایٹ لیسٹ میں تو کروں گا بغیر کوئی کامنٹ کرتے ہوئے اس سارے ایپیسوڈ پر، کہ جب تک عمران خان کا کوئی اس پر کامنٹ نہیں آتا. اور اطلاعات یہ ہیں کہ غالباً اگر میں یہاں پر درست ہوں تو کل ہے 7 اکتوبر،
کل کے روز اڈیالہ جیل میں کسی معاملے کی سماعت ہے، صحافی جائیں گے، عمران خان صاحب آبویس ہے اس کے اوپر سٹیٹمنٹ دیں گے، تو اس کے بعد واضح ہو جائے گا کہ عمران خان صاحب اگر علی امین گنڈا پور صاحب کے حق میں بیان دے دیتے ہیں تو پھر تو یہ سارا مطلب یہ ہے کہ ان کی منشا کے ساتھ ہی یہ سب کچھ ہوا ہے۔ گزشتہ رات بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں اور ملاقاتوں کی جو خبریں ہیں وہ درست ہیں، اور اگر وہ علی امین گنڈا پور صاحب کے خلاف بیان دے دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہے کہ عمران خان کے سارے معاملے میں منشا شامل نہیں تھی۔ تو یہ اب تک کی ڈیولپمنٹ تھی، اس حوالے سے جو بھی فردر ڈیولپمنٹ ہوں گی وسیم ملک اپنے اسی پلیٹ فارم سے آپ کو آگاہ رکھے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔